बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 23 जनवरी है, 2026 है। इस वक्त पूरी दुनिया के ज़ायचे में सितारे जो हैं हैरान कुन ऐलान कर रहे हैं। दरअसल दोस्तों ये जो सितारे हैं आप देखिएगा, ये जो सदर डोनाल्ड ट्रंप को जो बुखार चढ़ा हुआ है और अपने हवारियों के साथ मिला के जो ये इक़दाम उठा रहे हैं, अब इसके क्या इफ़ेक्ट्स आएंगे, ज़ायचा क्या कहता है, हमारी आज तक की डेटा कलेक्शन क्या कहती है, और उसके साथ साथ आने वाले वक्त में कौन से सितारे तब्दील होकर क्या असरात देंगे, हम कोशिश करेंगे दोस्तों जो हमारा छोटा सा महदूद सा अंदाज़ों का इल्म है वो बयान करने की कोशिश करें। अब आप बहुत कमेंट्स करते हैं, हम जो आपके कमेंट्स आप करते हैं फेसबुक पे या आप कमेंट करते हैं हमारे उधर टिकटॉक पे और उसके साथ साथ यूट्यूब पे, हम अब उनके इंशाल्लाह वक्तन फ़क्तन जवाब देते रहेंगे। दोस्तों ये जो आज का सियारगान है, जो गौर से पढ़ा जाए इनको, तो प्लूटो जो है, मैंने अर्ज़ किया कि वो दिलों में है, शम्स बुझ दिलों में है। प्लूटो और शम्स का किरान चल रहा है, अतारद का और प्लूटो का किरान ख़त्म हो चुका है, ज़ोहरा और प्लूटो का किरान ख़त्म हो चुका है। अब मरीख प्लूटो के साथ किरान की सिमत में कदम बढ़ा रहा है। तो इस वक्त ज़ायचे में जो बुर्ज दिलों में सियारगान की पोजीशन है दोस्तों, वो 5 सितारे इस वक्त बुर्ज दिलों में बैठे हुए हैं और इनका भी स्टे यहाँ होगा। अब ये जो सितारे यहाँ बैठे हुए हैं, इसकी आने वाले वक्त में जैसे जैसे शम्स, अतारद, ज़ोहरा और मरीख ये आगे जाएंगे तो इसकी नैस नज़र यूरेनस के साथ होना बाकी है, याद रखिएगा। लिहाजा आज जो पत्ते खेलने की कोशिश कर रहे हैं, जो अपने अपने कार्ड इन्होंने बनाए हुए हैं और फेंक रहे हैं दुनिया के सामने, इनको सख्त तरीन सबक मिलने की सिमत में दोस्तों बातें आएंगी। दरअसल दोस्तों अगर गौर से पढ़ा जाए ज़ायचे को, जो मेरी आज तक की डेटा कलेक्शन है, मैं अर्ज़ करता चलूँ, अमेरिका का जो बुर्ज है, जोज़ा है, उसके 12वें खाने में कई साल से प्लूटो बैठा हुआ है। सॉरी, उसके 12वें खाने में कई साल से यूरेनस बैठा हुआ है। अब यूरेनस यहाँ पे रहा, इसने मुख्तलिफ सितारों के साथ पहले भी नहस नज़रात की, अब फिर नहस नज़रात कर रहा है। इससे पहले की जब नहस नज़रात हुई तो अमेरिका की मईशत डामाडोल हुई, अमेरिका ने मईशत को मसनूई सहारा दिया। अब ये दोबारा जो सितारे हैं दोस्तों, ये आपस में जो मैंने अर्ज़ किया कि ये सारे नेगेटिव होंगे प्लूटो के साथ, तो अमेरिका के ज़ायचे के 12वें खाने में बैठा हुआ सितारा इंतहाई इनकी मईशत को, इनके रोज़गार को ख़राब होने की, अमेरिका के अंदर हालात ख़राब होने की, और अगर आप 12वें खाने को, जो मैं वक्तन फ़वक्तन आपकी खिदमत में पेश करता रहा हूँ कि 12वां खाना किसी भी मुल्क के, किसी भी फ़र्द के ज़ायचे का वो खाना होता है जिसमें इसके खुफिया दुश्मन सामने आते हैं। तो अगर इस ज़ायचे को बगौर पढ़ा जाए, और अमेरिका का मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप का ज़ाती सितारा भी मुश्किलात का शिकार है, और इनका बतौर अमेरिका के सदर के सितारा भी मुश्किलात का शिकार है। अब मद्दे मुकाबल जो मैं समझता हूँ कि सितारे बैठे हुए हैं, मद्दे मुकाबल जो एक्टिव सितारा है मुश्तरी है। अब मुश्तरी के साथ जो उनकी नहस नज़रात हैं माजी में हो चुकी हैं। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि दुनिया में जो मेरी कैलकुलेशन है, चीन और उसके साथ साथ रूस और पाकिस्तान, इनकी जो सूरत हाल है वो अब बेहतर होने की सिमत में जाएगी। तुर्की भी इसमें शामिल होगा। जितनी मेरी डेटा कलेक्शन है वो ये कह रही है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका समझ लें, और इसके हवारी, ये सब मुश्किलात का शिकार है। मैंने अर्ज़ किया ना कि ये जो काम भी करेंगे, ये कोशिश करेंगे कि हम यहाँ से निकल जाएं और दुनिया यहाँ फंस जाए। असल में ये जो यूरेनस का मकाम रहा, मैंने अर्ज़ किया कि यूरेनस अमेरिका के ज़ायचे के 12वें खाने में हबूत का शिकार होता है। ये जो बहुत बड़े प्लानट मैंने आपसे अर्ज़ किया कि नेपच्यून, प्लूटो और उसके साथ साथ यूरेनस है, इनका मकाम ज़ायचे में बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। ये वो चीज़ें तब्दील करता है जो बहुत ज़्यादा गहराई में आती हैं। जिन लोगों के ज़ायचे में मैंने इन सितारों को बहुत जगह पे बासर पाया, मैंने वो बहुत थोड़े पढ़े लिखे लोग दुनिया में अपने फील्ड में अपने मकाम पे बैठे हुए मुझे नज़र आए। बहुत थोड़े पढ़े लिखे बिजनेसमैन बने, बहुत कामयाब बने, काश्तकार बने, बहुत कामयाब बने।
ذائچے میں جتنے سیارگان کی نظرات میں نے نوٹ کیں، بلکہ میں نے انہی ستاروں کو پڑھ کے یہ دیکھا ہے کہ لوگ جب خود سیٹ ہوئے تو اس کے بعد ان کی آنے والی نسلیں بھی سیٹ ہو گئیں۔ علم کا اگر ایک چراغ صحیح وقت میں جل پڑا ہے خاندان میں تو اس کی روشنی آنے والے کئی نسلوں تک منتقل ہوتی رہی۔ اس وقت ذائچے میں، امریکہ کے ذائچے میں، جو اس کے خفیہ دشمن ہے، جو سامنے نہیں ہے، خفیہ دشمن ہے، اس ذائچے کے مطابق وہ ایک ایسا، آپ سمجھیے کہ ان کو دھوبی پٹکا ماریں گے کہ یہ چاروں شانے چت ہو جائیں گے اور حالات اسی طرف جائیں گے۔ اب یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ذائچے میں جو سیارگان کی پوزیشن ہے، جو 5 ستارے اس وقت بوجھ دلوں میں کٹے ہوئے ہیں دوستو، یہ بوجھ دلوں جو ہے امریکہ کے ذائچے میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ یہاں پہ سیارگان کا اکٹھا ہونا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے 12ویں خانے کا ستارہ بھی وہاں آنا۔ آپ غور کیجئے، زہرہ کے ساتھ شمس بیٹھا ہوا ہے، عطارد بیٹھا ہوا ہے، پلوٹو بیٹھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ مریخ آج پہنچا ہے۔ پہلے ہی صورتحال امریکہ کی جو ہے وہ ڈاواڈول تھی۔ آپ 12ویں خانے کے حاکم ستارے کے ساتھ 4 ستارے اور کران کر رہے ہیں، لہذا امریکہ کے خفیہ دشمن جو ترکیب لڑائیں گے اس کے بعد امریکہ تنہا ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور ہمارے جو محترم جناب فارم 47 کے وزیر اعظم صاحب بھاگ بھاگ کے جا رہے ہیں اور شمولیت کر رہے ہیں، اصل میں ان کے پلے تو ہے کچھ نہیں، نہ یہ بیچارے کچھ کر سکتے ہیں، نہ ان کی فہم ہے، نہ ان کی فراست ہے، نہ ان کو سوچ سمجھ ہے۔ یہ تو ایک آپ سمجھیے کہ مسلط کیے گئے فارم 47 کے وزیر اعظم ہیں۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جو اس وقت سیارگان میں نے آپ سے بیان کیے ہیں اور زحل کا میں نے آپ سے بیان کیا ہے کہ وہ 27ویں درجے پہ واپس پہنچا، جو پاکستان کے ذائچے میں وزیر اعظم کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے کہ اس ستارے کو جب آپ پڑھیں گے تو وزیر اعظم کے حالات سامنے آنا شروع ہوں گے۔ اس کے ساتھ دھوکے اور فراڈ کا ستارہ ہے۔ اب وہ جو دھوکے اور فراڈ کا ستارہ جس نے میں نے عرض کیا، ماضی میں بھی عرض کیا کہ ریورس ختم ہوئی نیپچون کی اور زحل کی بھی ریورس ختم ہوئی۔ ابھی زحل 27 درجے پہ پہنچا ہے۔ ابھی اس برج میں 15 فروری 2026 تک، 14 فروری 2026 تک آپ سمجھیے کہ زحل جو ہے برج حوت میں رہے گا، اور 15 فروری 2026 کا سورج نکلے گا تو زحل اپنے حبوط کے خانے میں داخل ہو جائے گا، جہاں پہ اسے نیپچون ویلکم کرے گا۔ تو جو دھوکہ اور فراڈ رہا، اب وہ ایک تو عیاں ہو گیا۔ پاکستان کے ذائچے میں نیپچون کا جو مقام رہا، جہاں سے پاکستان کا نقطہ آغاز ہم سمجھتے ہیں کہ جب اس ملک کا اناؤنس کیا گیا 1947 میں، جو اس وقت ذائچے میں نیپچون کا مقام تھا، وہ چلتے چلتا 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 پاکستان کے پہلے خانے میں آگے کھڑا ہو گیا اور یہاں پہ زحل کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی۔ یہ ایسے سمجھیے کہ وہ چیزیں جو ہڈن تھیں اب وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، وہ باتیں جو ماضی میں رہیں اب ختم ہو جائیں گی۔ یہاں پہ یہ نئی بات آل آف اے سڈن اچانک نئی بات لائے گا۔ اور یہ جو میں نے عرض کیا کہ بڑے ستارے ہیں، یہ آپس میں اسی سال میں کمیونیکیشن شروع کریں گے پاکستان کے حال کے خانے کے لیے۔ لہذا اسٹرالوجی یا علم نجوم یا آسمان پہ ستاروں کی پوزیشن 2 باتوں کی نشاندہی کر رہی ہے۔ جو لوگ اس وقت میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ان کے لیے بھی شدید مشکلات آئیں گی، کیونکہ ذائچے کے جو میں نے آپ سے منصوبات بیان کیے اس کے مطابق امریکہ کا زوال کا نقطہ آغاز ہے، اور ڈوبتی ہوئی کشتی میں سوار ہونے والے لوگ کبھی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتے۔ یہ دوستو اسٹرالوجی ہے، علم نجوم ہے۔ آپ کو آنے والے وقت میں امریکہ کی معیشت کے بارے میں مزید نیگیٹو باتیں دیکھنے اور سننے کو ملیں گی، جیسے جیسے دوستو ستارے آگے جائیں گے، اور جو ہمارا اندازہ اور ڈیٹا کلیکشن ہوگا وہ ہم بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ دوستو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ پیور ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ وہ تمام احباب ہمارے دوست جو بڑے عرصے سے معدے کو ٹھیک کرنے کے لیے اومیپرازول وغیرہ استعمال کر رہے ہیں، پکیاں استعمال کر رہے ہیں، بڑے کمزور ہوتے جا رہے ہیں، دوائیاں بڑھتی جا رہی ہیں، ان سب کے لیے دوستو بہت زبردست میڈیسن ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔